बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू मेरा नॉलेज ट्यूब यूट्यूब चैनल। वीवर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से मुताल्लिक़ हालात व वाक़यात की वीडियोज़ आपके सामने पेश की जा रही हैं। तो इस वीडियो में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के इरशादात और करामात का ज़िक्र करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद आने वाली मालूमाती वीडियोज़ मिल जाएं। सबसे पहले हम हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के कुछ इरशादात आपसे शेयर करते हैं। आपने फरमाया, सईद वो है जो तन्हाई में अपने को लोगों से बेनियाज और खुदा की तरफ झुका हुआ पाए। जो शख्स किसी ब्रादर मोमिन का दिल खुश करता है, खुदावंद आलम उसके लिए एक फ़रिश्ता पैदा करता है जो उसकी तरफ से इबादत करता है और कब्र में मोनिस तन्हाई, क़यामत में साबित कदमी का बाइस, मंजिल शफ़ाअत में शफ़ी और जन्नत में पहुँचाने में रहबर होगा। नेकी का कमाल ये है कि इसमें जल्दी करो और उसे कम समझो और छुपा के करो। एक दफ़ा फरमाया, तौबा में ताख़ीर नफ्स का धोखा है। आपने फरमाया, चार चीज़ें ऐसी हैं जिनकी क़िल्लत को कसरत समझना चाहिए: आग, दुश्मनी, फ़कीरी और मरज़। एक दफ़ा आपने फरमाया, किसी के साथ 20 दिन रहना अजीज़दारी के मुतरादिफ है। एक और मौके पे आपने फरमाया कि शैतान के ग़लबे से बचने के लिए लोगों पर एहसान करो। मज़ीद कुछ इरशादात कुछ इस तरह हैं, लड़की रहमत है और लड़का नेमत है। खुदा हर नेकी पर सवाब देता है और हर नेमत पर सवाल करेगा। जो तुम्हें इज़्ज़त की निगाह से देखे तुम भी उसको इज़्ज़त करो और जो जलील समझे उससे खुददारी बरतो। दुनिया में लोग बाप दादा के ज़रिए से मुतारिफ होते हैं और आखिरत में अमाल के ज़रिए से ही पहचाने जाएंगे। इंसान के बाल बच्चे उसके असीर और कैदी हैं। नेमत की वुसअत पर इन्हें वुसअत देनी चाहिए, वरना ज़वाल नेमत का अंदेशा है। जिन चीज़ों से इज़्ज़त बढ़ती है इनमें तीन हैं: जालिम से बदला ना ले, उस पर करम गुस्तरी जो मुखालिफ हो, और जो इसका हमदर्द ना हो उसके साथ हमदर्दी करे। मोमिन वो है जो गुस्से में हक से ना हटे और खुशी से बातिल की पैरवी ना करे। जो खुदा की दी हुई नेमत पर कनात करेगा वही गनी होगा। जो दूसरों की दौलतमंदी पर ललचाई नज़रें डालेगा वो हमेशा फ़कीर रहेगा। जो अपनी लग़ज़िश को नज़रअंदाज करेगा वो दूसरों की लग़ज़िश को भी नज़र में ना लाएगा। जो किसी को बेपर्दा करने की सही करेगा वो खुद बरहना हो जाएगा। जो किसी पर नाहक तलवार खींचेगा तो यकीनन वो खुद भी मकतूल होगा। जो शख्स बेवकूफ़ों से राह रस्म रखेगा हमेशा जलील होगा। जो उल्मा की सोबत हासिल करेगा इज़्ज़त पाएगा। जो बुरी जगह देखा जाएगा बदनाम होगा। हक गोई करनी चाहिए, ख्वाह वो अपने लिए मुफीद हो या मुज़िर। चुगलखोरी से बचो क्योंकि ये लोगों के दिलों में दुश्मनी और अदावत का बीज बोती है। अच्छों से मिलो, बुरों के करीब ना जाओ क्योंकि वो ऐसे पत्थर हैं जिनमें जोंक नहीं लगती, यानी उनसे फ़ायदा नहीं हो सकता। जब कोई नेमत मिले तो बहुत ज़्यादा शुक्र करो ताकि नेमत में इजाफ़ा हो। जब रोज़ी तंग हो तो इस्तग़फ़ार ज़्यादा किया करो कि अब्वाब रिज़्क़ खुल जाएं। जब हुकूमत या गैर हुकूमत की तरफ से कोई रंज पहुँचे तो ला हौला बिला कुव्वता इल्ला बिल्ला अल अलियुल अज़ीम ज़्यादा कहो ताकि रंज दूर हो, गम दूर हो और खुशी का वफूद हो। अब हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की बाज़ करामात का भी ज़िक्र कर लेते हैं। अल्लामा अरबली लिखते हैं कि अबू बसीर एक दिन हम्माम जाने के लिए अपने घर से बरामद हुए। रास्ते में चंद ऐसे हज़रात मिले जो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जा रहे थे। अबू बसीर साहबी ये सोच कर साथ हो गए कि अगर मैं हम्माम से वापसी में जाऊँगा तो सादत ज़ियारत में पीछे रह जाऊँगा। जब वहाँ पहुँचे तो आपने इशारतन फरमाया कि नबी और इमाम के घर में हालत जनाबत में दाखिल नहीं होना चाहिए। अबू बसीर ने माज़रत की और हम्माम वापस चले गए। यूनुस बिन ज़बियान कहते हैं कि हम लोग एक दिन हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ की खिदमत में हाज़िर हुए तो आपने दौरान गुफ्तगू में फ़रमाया कि ज़मीन के ख़जाने हमारे इख्तियार में हैं। ये कहकर आपने पैर से ज़मीन पर एक ख़त खींचा और एक बालिश का डब्बा उठाकर हमें दिखलाया। इसमें बेहतरीन सोने की ईंटें थीं। मैंने अर्ज़ की, मौला आपके कब्ज़े में सब कुछ है मगर आपके मानने वाले तकलीफ़ उठा रहे हैं। आपने फरमाया, उनके लिए जन्नत है। एक और वाक़या मिलता है कि एक दफ़ा इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने अपने ग़ुलाम को किसी काम से बाज़ार भेजा। जब उसकी वापसी में बहुत देर हुई तो आप उसको तलाश करने के लिए निकल पड़े। देखा कि वो एक जगह लेटा सो रहा है। आप उसे जगाने के बजाय उसके सरहाने बैठ गए और पंखा झलने लगे। जब वो बेदार हुआ तो आपने फरमाया, ये तरीक़ा अच्छा नहीं है,
رات سونے کے لیے ہے اور دن کام کاج کے لیے ہے، آئندہ ایسا نہ کرنا۔ آپ کے اخلاق اور عادات و اوصاف کا ذکر کریں تو اس حوالے سے ایک واقعہ ملتا ہے۔ ایک مرتبہ ایک حاجی مدینے میں وارد ہوا اور مسجد رسول میں سو گیا۔ آنکھ کھلی تو اسے شبہ ہوا کہ اس کی 1000 کی تھیلی موجود نہیں ہے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، کسی کو نہ پایا۔ ایک گوشے مسجد میں امام جعفر صادق علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے۔ وہ آپ کو بالکل نہ پہچانتا تھا۔ آپ کے پاس آ کر کہنے لگا، میری تھیلی تم نے لے لی ہے۔ حضرت نے پوچھا، اس میں کیا تھا؟ اس نے کہا، 1000 دینار۔ حضرت نے فرمایا، میرے ساتھ میرے مکان تک آؤ۔ وہ آپ کے ساتھ ہو گیا۔ بیت الشرف میں تشریف لا کر 1000 دینار اس کے حوالے کر دیے تو وہ مسجد میں واپس گیا اور اپنا اسباب اٹھانے لگا تو اس کو اپنے ہی سامان سے دیناروں کی وہ تھیلی مل گئی۔ یہ دیکھ کر وہ بہت شرمندہ ہوا اور دوڑتا ہوا پھر امام کی خدمت میں آیا اور معذرت کرتے ہوئے وہ 1000 دینار واپس کرنا چاہا۔ حضرت نے فرمایا، ہم جو کچھ دے دیتے ہیں وہ پھر واپس نہیں لیتے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کے کردار کا ایک واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ سے آپ کے مقرر کردہ ایک شخص نے کہا کہ ہمیں اس گرانی اور قحط کی تکلیف کا کوئی اندیشہ نہیں ہے، ہمارے پاس غلے کا اتنا ذخیرہ ہے جو بہت عرصے تک کے لیے کافی ہوگا۔ حضرت نے فرمایا، یہ تمام غلہ فروخت کر ڈالو اور اس کے بعد جو حال سب کا ہوگا وہی ہمارا بھی ہوگا۔ چنانچہ جب غلہ فروخت کر دیا گیا تو فرمایا، اب خالص گیہوں کی روٹی نہ پکا کرے بلکہ آدھے گیہوں اور آدھے جو کی پکائی جائے۔ جہاں تک ممکن ہو ہمیں غریبوں کا ساتھ دینا چاہیے۔ آپ کا قاعدہ تھا کہ آپ مالداروں سے زیادہ غریبوں کی عزت کرتے تھے، مزدوروں کی بڑی قدر فرماتے تھے اور خود بھی تجارت فرماتے تھے اور اکثر اپنے باغوں میں بنفس نفیس سے محنت بھی کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ بیلچہ ہاتھ میں لیے باغ میں کام کر رہے تھے اور پسینے سے تمام جیسے تر تھا۔ کسی نے کہا، یہ بیلچہ مجھے عنایت فرمائیے، میں یہ خدمت انجام دے دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، طلب معاش میں دھوپ اور گرمی کی تکلیف سہنا عیب کی بات نہیں۔ آپ اپنے غلاموں اور کنیزوں پر بھی مہربانی کرتے تھے، جس کا ایک حیرت انگیز نمونہ یہ ہے کہ جسے سفیان ثوری نے بھی بیان کیا ہے کہ میں ایک مرتبہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا، دیکھا کہ چہرہ مبارک کا رنگ متغیر ہے۔ میں نے سبب دریافت کیا تو فرمایا، میں نے منع کیا تھا کہ کوئی مکان کے کوٹھے پر نہ چڑھے۔ اس وقت جو میں گھر آیا تو دیکھا کہ ایک کنیز جو ایک بچے کی پرورش پر متعین تھی اسے گود میں لیے زینے سے اوپر جا رہی تھی۔ مجھے دیکھا تو ایسا خوف طاری ہوا کہ بدحواسی میں بچہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا اور اس صدمے سے جاں بحق تسلیم ہو گیا۔ مجھے بچے کے مرنے کا اتنا صدمہ نہیں جتنا اس کا رنج ہے کہ اس کنیز پر اتنا رعب و ہراس کیوں طاری ہوا۔ پھر حضرت نے اس کنیز کو پکار کر فرمایا، ڈرو نہیں، میں نے تم کو راہ خدا میں آزاد کر دیا۔ اس کے بعد حضرت بچے کی تجہیز و تکفین کی طرف متوجہ ہوئے۔ اسی طرح ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ آپ کے یہاں کچھ مہمان آئے۔ آپ نے کھانے کے موقع پر اپنی کنیز کو کھانا لانے کا حکم دیا۔ وہ سالن کا بڑا پیالہ لے کر جب دسترخوان کے قریب پہنچی تو اتفاقاً پیالہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر گیا اور اس کے گرنے سے امام علیہ السلام اور دیگر مہمانوں کے کپڑے خراب ہوئے۔ کنیز کانپنے لگی، لیکن آپ نے غصے کے بجائے اسے راہ خدا میں یہ کہہ کر آزاد کر دیا کہ تو جو میرے خوف سے کانپتی ہے شاید یہی آزاد کرنا کفارہ ہو جائے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ ہے کہ ایک غلام آپ کا ہاتھ دھلا رہا تھا کہ اچانک پانی کا برتن چھوٹ کر تشت میں جا گرا اور پانی اڑ کر حضرت کے منہ پر پڑا۔ غلام گھبرا اٹھا۔ حضرت نے فرمایا، ڈرو نہیں، جاؤ، میں نے تمہیں راہ خدا میں آزاد کر دیا۔ کتاب تحفۃ الزائر میں علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ آپ کی عادات میں ایک خاص عادت یہ تھی کہ آپ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے جاتے رہتے تھے۔ آپ عہد صفا اور زمانہ منصور میں بھی زیارت کے لیے تشریف لے گئے تھے۔ ویورز، یہاں پر ہم آج کی ویڈیو کو روکتے ہیں۔ اس سے آگے کے حالات و واقعات اگلی ویڈیو میں آپ کی نظر کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔